बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 मार्च बरोज़ पीर हम बात करेंगे इमरान खान कप्तान का बड़ा खड़ाक और कैसे रमज़ान के बाद कौन सा नया कानून लेकर आ रहे हैं, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा हम आज की वीलॉग में डिस्कस करेंगे कि आया लाहौर हाई कोर्ट में जो शहबाज शरीफ ने ज़मानत के लिए अप्लाई कर रखा था, आज उसकी समाअत में क्या हुआ है, उसको भी आज के वीलॉग में जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। नून लीगियों को जमानत का आजकल ऐसा नशा चढ़ा हुआ है, चाहे वो हमजा शहबाज हों, शहबाज शरीफ हों या फिर मरियम नवाज हों, ख्वाजा आसिफ हों, इन सब को जरा सी भी तकलीफ होती है तो ये लोग लाहौर हाई कोर्ट भाग दौड़ते हैं और रिलीफ लेने की कोशिश करते हैं, जमानत लेने की कोशिश करते हैं। शहबाज शरीफ भी अपनी भतीजी और बेटे की रवश पर चलते हुए उन्होंने अप्लाई किया था लाहौर हाई कोर्ट में जमानत के लिए, और उन्होंने वहां पे जो दरखास्त दायर की थी जमानत की, उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मैं बाकायदा तौर पर समाअत को फेस कर रहा हूं और मेरे ऊपर जो ट्रायल चल रहा है मैं उसको बाद में भी फेस करता रहूंगा। हाँ, नैब अभी तक मेरे खिलाफ कुछ भी सामने नहीं कर सका, कुछ भी साबित नहीं कर सका, ये शहबाज शरीफ का कहना था। वारे शहबाज शरीफ, आपके खिलाफ रेफरेंसेस दायर हो गए, आप मुल्जिम से मुजरिम हो गए, आप सजा कई महीने से भुगत रहे हैं, उसके बावजूद आपके झूठ की ढटाई का ये आलम है कि आप कहते हैं कि नैब मेरे खिलाफ कुछ भी साबित नहीं कर सका। ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया शहबाज शरीफ की जानिब से, और आज जो जमानत के लिए दरखास्त मुकर्रर की उसको अगली डेट पर रखा गया है। 13 अप्रैल को अब शहबाज शरीफ की जमानत पर समाअत होगी और लाहौर हाई कोर्ट इस हवाले से फैसला करेगी कि आया शहबाज शरीफ इस एलिजिबल हैं कि उन्हें ये रिलीफ, जमानत बादस गिरफ्तारी वाला रिलीफ उन्हें दिया जाए या फिर नहीं दिया जाएगा। ये तो 13 अप्रैल को ही पता चलेगा। हाँ, मैं एक चीज यहाँ पे आपको बता दूं, हम कोशिश करते हैं कि आपको जो रीसेंट तरीन अपडेट हो वो उससे आपको आगाह कर दिया जाए, और साथ ही साथ जो इनर स्टोरीज हैं, जो अंदरूनी कहानियां चल रही होती हैं, उनकी क्या हैसियत है, उनको भी डिस्कस कर लें। एक और चीज आपके सामने रख दूं, जिसके लिए इमरान खान ने ख्वाब देखा था और जिस हुकूमत में आए थे और उनका एक लाए अमल था और वो कई अरसे से इसको नहीं कर पा रहे थे, वो अमल अब शायद रमजान के बाद शुरू होने लगा है, और कप्तान जो है वो इस हवाले से अहम अमल कर सकता है। खास तौर पर जितने भी तीनों स्टेट के जो पिलर्स हैं, अदलिया हो, पार्लियामेंट हो या फिर जो है वो फौज हो, एस्टेब्लिशमेंट हो, ये तीनों जो सतून हैं रियासत के, इन तीनों में हम आहंगी होना बहुत ही जरूरी है। और इस वक्त कहा जाता है कि ये तीनों, चाहे वो आर्मी चीफ हों, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो जस्टिस गुलजार अहमद साहब, वो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान हो, इन तीनों की जहनी हम आहंगी इस वक्त मौजूद है, और ये लोग अब मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान को उस ट्रैक पर लगाना चाहते हैं जिस पर पाकिस्तान को होना चाहिए, और ख़ास तौर पर उस पर लगाने के लिए कानून साजी एक ऐसा अमल था जो पहले नहीं हो सकती थी, क्योंकि कौमी असम्बली में तो अक्सरियत थी हुकूमत की, लेकिन सेनेट में उसके पास अक्सरियत मौजूद नहीं थी। लेकिन अब ताहाल जो है वो इतने फिगर हैं इमरान खान साहब के पास, 180 178 तो इसके अपने पास हैं और 179 हो गए स्पीकर असद कैसर साहब के वोट के साथ, तो टोटल इनकी जो तादाद है वो 180 कौमी असम्बली में। और इस तरह कौमी असम्बली से जो भी बिल, जो भी लेजिस्लेशन करानी है, जो भी कानून साजी करानी है, उसको मंजूर करवा सकते हैं और उस पर जो है वो अमल दरामद करा सकते हैं। इसके साथ साथ एक कानून को कौमी असम्बली से ऐवान ज़ेरी से ऐवान बाला में हमेशा जाना होता है पास होने के लिए, और ऐवान बाला इस वक्त सेनेट में भी सादिक सिंजरानी साहब मौजूद हैं, जो कि जिसका इत्तेहाद है वजीर आजम वफाकी हुकूमत पाकिस्तान के साथ, और उन्होंने जो है वो तादाद जो 51 तो वैसे वोट बन रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ और तादाद भी है सेनेटर्स की जो सपोर्ट करेंगे वफाकी हुकूमत को, और 60 सेनेटर्स की तादाद बताई जाती है। और बावसूख ज़राए से मैं आपको बता रहा हूं कि इस वक्त हुकूमत के पास 180 ज़ेरी बाला में और 60 सेनेटर्स जो है वो ऐवान बाला में, ऐवान ज़ेरी में और ऐवान बाला में जो है वो 60 सेनेटर्स मौजूद हैं। तो इस तरह कोई भी कानून हुकूमत ने अगर पास कराना है
تو اس سے کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی اور وہ اس حوالے سے قانون پاس کروا سکتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا حکومت کون سا قانون ایسا پاس کروانے جا رہی ہے، کیا اقدامات حکومت کرنے جا رہی ہے؟ تو سب سے پہلے تو ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیں، پچھلے منتھ سے جو اپڈیٹ ہوئی ہیں اور خاص طور پر جو ڈکس کا الیکشن کا معاملہ ہوا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم معاملہ سامنے آیا وہ تھا ڈسکا میں اور اس کے ساتھ ای ووٹنگ کا سسٹم، دھاندلی کا، بارگیننگ کا، جو قومی اسمبلی میں عبدالحفیظ شیخ، یوسف رضا گیلانی کے جب ووٹ کاسٹ ہو رہے تھے اس وقت جو بارگیننگ کا ایک ایسا سلسلہ چلا اور زرداری نے کیسے اس سارے انتخابی عمل کو داغدار کرنے کی کوشش کی۔ اس وقت سے عمران خان کی خواہش ہے کسی نہ کسی طرح اس انتخابی اصلاحات کو عملی جامہ پہنایا جائے اور الیکشن کمیشن کے جو اراکین ہیں ان کو اگر ہٹایا جانا ہے تو وہ آرڈیننس میں تبدیلی کے ذریعے ہی کیا جا سکتا ہے، نیا قانون لا کر اس کے لیے نیا طریقہ وضع کیا جا سکتا ہے کہ آیا کیسے اراکین الیکشن کمیشن کو منتخب کیا جائے، کیسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو چیئرمین ہیں ان کو منتخب کیا جائے، کیسے موجودہ کو ہٹایا جائے۔ یہ سارا پروسیس لیجسلیشن کے تھرو، قانون سازی کے تھرو ہی ہو سکتا ہے اور عمران خان صاحب اس کو اب کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز آپ کو اور بتا دوں، ای ووٹنگ کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو اندیا حکومت کی جانب سے دیا گیا اب اس کو بھی عملی جامہ پہنانے کا وقت آن پہنچا ہے اور عمران خان صاحب اس حوالے سے مکمل طور پر کنسرنڈ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اس کو بھی انجام دیا جائے اور یہ پروسیس بھی جیسے پڑوسی ممالک کے ساتھ ساتھ کچھ اور دیگر ترقی یافتہ ممالک میں یہ سسٹم آلریڈی لانچ ہو چکا ہے اور بڑا کامیابی سے چل رہا ہے، جس میں دھاندلی کے چانسز منیمائز ہوتے ہیں۔ ہر شخص جانتا ہے جب چیزیں ڈیجیٹلائز ہوتی ہیں، چیزیں مشینری پہ جاتی ہیں، مینول سے مشینری کمپیوٹرائز ہوتی ہیں تو ان میں جو یہ فیک دھاندلی کے ذرائع ہوتے ہیں وہ ختم ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان میں یہ پروسیس جو ہے وہ کم از کم نہیں ہوتا جو مینول طریقے سے آپ سٹیمپ میں کر کے آپ کر دیں یا موریں لگا دیں یا جو مینول طریقے سے دھاندلی کا طریقہ بے ضابطگیوں کا طریقہ ہو سکتا ہے وہ اس طرح جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے لیے بھی جو قانون میں گنجائش موجود ہوگی اور جو بنانی پڑے گی وہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انتخابی اصلاحات ایک بہت بڑا عمل تھا جس کے لیے یہ حکومت رکی ہوئی تھی اور خاص طور پر جتنے بھی مافیاز کو نکیل ڈالنے کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے، چاہے وہ آپ جتنے بھی دیکھ لیں، چاہے وہ شوگر مافیا کی ابھی سٹے بازیوں کی بات ہوتی ہے کہ آئے دن ان کے خلاف جو کاروائیاں ہو رہی ہیں پھر وہ کہیں نہ کہیں سے جا کے ریلیف لے لیتے ہیں عدلیہ سے، تو قانون کا موجود وہاں پہ نہ ہونا، تو قانون سازی کرنا، قانون میں امینڈمنٹ کرنا، مزید سختی کرنا، یہ بھی حکومت کا ایک اہم پہلو ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی اس حوالے سے ہو سکا عمران خان صاحب پوری کوشش میں ہیں کہ اب کم از کم رمضان کے بعد اس قانون سازی کو شروع کیا جائے اور اسے عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔